हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम डॉक्टर कलंदर शाह है, यू कैन कॉल मी डॉक्टर शाह। और वेलकम बैक टू माय चैनल। आज जो है हम एक डिफरेंट वीडियो सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं। इस वीडियो सीरीज़ के अंदर हम मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पे बात किया करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे, और उस पर मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने शेयर किया करूँगा। और आज का जो टॉपिक है वो मेरे दिल के बहुत करीब टॉपिक है, वो मेरे ही प्रोफेशन के रिलेटेड है, एंड इट इज़ समथिंग दैट आई वांटेड टू डिस्कस विद यू गाइस फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम। जो आज का टॉपिक हमारा है वो है, क्या आपको 2025 में MBBS एज अ सब्जेक्ट चूज़ करना चाहिए, या इन अदर सेंस आपको क्या डॉक्टरी की फील्ड में आना चाहिए या नहीं। तो मैं इस चीज़ को जो है ना थोड़ा ब्रेक डाउन करना चाहता हूँ और समझाना चाहता हूँ कि कौन से रीज़न्स होने चाहिए जिसकी वजह से आपको इस फील्ड की तरफ आना चाहिए, और कौन से ऐसे रीज़न्स हैं जो आपको अपने दिमाग में रखने चाहिए इस फील्ड में आने से पहले। अच्छा, तो हम सब जानते हैं कि MBBS 5 साल की स्टडी है, और इसके साथ जो है 1 साल की इंटर्नशिप जिसको हाउस जॉब कहते हैं। तो मैं जो है ना सबसे पहले बात करना चाहता हूँ फाइनेंशियल एस्पेक्ट के रिलेटेड। इसमें हम गवर्नमेंट सेक्टर मेडिकल कॉलेज की बात नहीं करेंगे जो फाइनेंशियल एस्पेक्ट है, क्योंकि अगर आप उसमें सीट स्कोर करते हैं तो जो फ़ी है वो ना होने के बराबर होती है। तो प्राइवेट सेक्टर में आपका जो फ़ी स्ट्रक्चर होता है दैट इज़ एटलीस्ट 1 करोड़ पाकिस्तानी रुपीज़ 5 साल की पढ़ाई और MBBS हासिल करने के लिए। ये एक बहुत बड़ी फ़िगर होती है। आप अगर इवन आपके पास यू कम फ्रॉम अ वेरी गुड फैमिली बैकग्राउंड, 1 करोड़ रुपए देना एक डिग्री के लिए इट्स नॉट स्मॉल टास्क। अच्छा जी, तो जो दूसरा एस्पेक्ट है वो है हाई बर्नआउट। और MBBS एक आसान डिग्री नहीं है। यू नीड टू पुट लॉट ऑफ एनर्जी बिहाइंड इट टू पास दिस डिग्री एंड बिकम अ डॉक्टर। तो यू नीड टू बी मेंटली प्रिपेयर्ड टू गिव योर 110% टू बिकम अ डॉक्टर। तो और जो दूसरा पॉइंट है वो है लॉन्ग आवर्स एंड लो पे। आप एक डॉक्टर बनते हैं उसके बाद बहुत सारे लोगों को, आई कैन बेट दैट मोर देन 50% जो किड्स आज डॉक्टर बनना चाहते हैं उनको नहीं पता होता कि एक डॉक्टर को कितने लॉन्ग आवर्स पुट इन करने पड़ते हैं एक हॉस्पिटल के अंदर, और उसके बाद उसको जो पे मिलती है दैट इज़ दैट्स अ बिग डिस्पैरिटी बिटवीन द आवर्स दैट यू पुट इन एंड द पे दैट यू गेट। तो ये एक चीज़ होती है, बहुत डीमोटिवेटिंग होती है एक बंदे के लिए जिसके दिमाग में ये फीड किया गया है माशरे ने कि एक डॉक्टर बहुत अच्छा पैसा कमाता है। मैं अगर कहूँ तो बहुत बहुत लंबे अरसे के लिए एज अ डॉक्टर जो है ना दे आर अर्निंग, वो इतना ही कमा रहे होते हैं कि वो अपना किचन चला रहे होते हैं। ठीक हो गया। और एक बहुत लंबे अरसे के बाद आफ्टर गिविंग सो मैनी ईयर्स, सो मैनी आवर्स एंड ऑल ऑफ योर यंग लाइफ, आप एक ऐसे स्टेज पे आते हैं जहाँ पे यू आर अर्निंग वेल। तो उस पॉइंट पे आने के लिए आपको बहुत सारी सेक्रीफाइसेस करने की ज़रूरत होती है। तो आप प्लीज़ जो है ना सिर्फ एक MBBS या डॉक्टर के टैग की वजह से इस फील्ड की तरफ ना आए। मेरा जो सिंपल कहना है, डो नॉट कम टूवर्ड्स दिस फील्ड जस्ट बिकॉज ऑफ अ टैग। जो तीसरा या चौथा पॉइंट जो मैं आपसे डिस्कस करूँ वो ये है कि इस वक्त मार्केट में फॉर अ डॉक्टर देयर इज़ अ लॉट ऑफ सैचुरेशन। सैचुरेशन वर्ड आपने सुना होगा। सैचुरेशन मीन्स दैट जो सप्लाई है वो बहुत ज़्यादा है और डिमांड जो है कम हो चुकी है। इन रियलिटी डिमांड आज भी ज़्यादा है, बट इशू ये है कि आपके पास वो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं रही हैं। गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर आज अगर आप देखें, अगर 10 सीटें शाया होती हैं एक डॉक्टर के लिए तो उस पर 1000 बंदा अप्लाई कर रहा है, मे बी मोर देन दैट। मैंने ऐसे ऐसे जगहों पे अप्लाई किया जहाँ पे सीटें 2 आ रही हैं और कई हंड्रेड्स ऑफ CVs वहाँ पे आए हैं, लोग आ रहे हैं। और इशू उससे बड़ा ये है कि वहाँ पे हायरिंग जो है ऑन मेरिट नहीं होती। वो लोग जो एक्चुअली डिज़र्व करते हैं जॉब्स वो नहीं हासिल कर पाते, जिसकी वजह से एक जनरलाइज डिसअपॉइंटमेंट होती है लोगों के अंदर। अब MBBS होने के बाद जो है व्हाट्स द रियल पिक्चर, क्योंकि ये पिक्चर बहुत सारे लोगों को नहीं पता होती। इफ़ यू टेक मी, आई वॉज एन 18-19 ईयर ओल्ड किड जब मैं MBBS में आ रहा था। टू बी ऑनेस्ट आई डिड नॉट नो द एग्जैक्ट फिगर्स, हाउ इट वर्क्स, और राइट आउट ऑफ MBBS दुनिया कैसी होती है। जो गवर्नमेंट के फिगर्स हैं वो आपको ये बताते हैं कि पाकिस्तान में टोटल 2,74,274,000 रजिस्टर्ड डॉक्टर्स हैं। ठीक हो गया, ये तो रजिस्टर्ड डॉक्टर्स हैं। अब इशू जो क्रिएट होता है वो सबसे बड़ा ये होता है कि राइट आउट ऑफ मेडिकल कॉलेज
آپ کی جو اپرچونیٹیز ہیں وہ کم سے کم ہوتی جاتے ہیں. دیر واز اے ٹائم جہاں پہ ڈاکٹرز کبھی ان امپلائڈ نہیں ہوتے تھے, لیکن آج کے دور میں آپ کو ہر دوسرا یا تیسرا ڈاکٹر ان امپلائڈ بھی نظر آئے گا. یہ ریئلٹی ہے اس معاشرے کی, جس کو آپ سب سے پہلے سمجھیں, اس کے بعد آپ اس فیلڈ کی طرف آئیں گے. کہ بیفور کمنگ ان ٹو دس فیلڈ آپ کو یہ سب چیزیں سوچنی ہیں. میں آپ کو ڈسکریج نہیں کرنا چاہتا, بٹ میرا پوائنٹ یہ سب آپ سے بات کرنے کا ہے کہ آپ اس چیز پہ سوچیں ضرور. اچھا, now we need to go towards a brighter picture as well. Obviously there has to be a brighter picture, کیونکہ صرف ایک نیگیٹو سائڈ کسی چیز کی نہیں ہوتی ہے. there is a good side to it. اور سب سے پہلی چیز, I know this thing that you have heard, that it is a noble profession. It really is a noble profession. کیونکہ آپ ایکچولی کسی کی جان بچا رہے ہوتے ہیں, اور یہ اس سے بڑی چیز کوئی ہو نہیں سکتی ہے. اور آج بھی لوگوں میں اس چیز کی رسپیکٹ ہے. میں مانتا ہوں کہ جو ہے نا, ان ریسنٹ ٹائمز لوگوں کا اپروچ بدل چکا ہے. میں بھی اس میں کئی ساری جو ہے نا, بہت ساری غلطیاں ڈاکٹرز کی بھی ہیں. جو نیکسٹ چیز ہے وائی یو شوڈ تھنک بیکمنگ اے ڈاکٹر, وہ یہ ہے کہ ہاں, اس فیلڈ میں لانگ ٹرم اسٹیبلٹی ہے. اگر آپ محنت کرتے ہیں اور اگر آپ ایکسلنس کو چیز کرتے ہیں اور آپ کو اس فیلڈ سے سیٹسفیکشن مل سکتی ہے, تو آپ ایک لانگ ٹرم اسٹیبلٹی حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اف یو آر کمیٹیڈ ٹو دس پروفیشن, آپ پروگریس کرتے جائیں گے. آئی نو ہر فیلڈ کا یہ حصہ ہوتا ہے, بٹ یا بیکمنگ اے ڈاکٹر gives you stability in the long run as well. تیسری چیز وہ یہ ہے کہ یہ آپ کو پوری دنیا میں بہت سارے اپرچونیٹیز کھول سکتا ہے آپ کے لیے. آج کے فگرز کے حساب سے پاکستان میں ہر سال 1000 ڈاکٹر پاکستان سے باہر جاتا ہے, جس میں یونائٹڈ کنگڈم, USA, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ اور مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں. اور ان کے اندر اوبیسلی یو ہیو امیزنگ اپرچونیٹیز, یو گیٹ پیڈ ویری گڈ, اور آپ کا لائف اسٹائل پاکستان سے بہت اچھا ہو سکتا ہے. تو ہاں, یہ بھی ایک آپ کے لیے ایک جو ہے نا گائیڈنگ لائٹ ہو سکتی ہے, اور آپ اس چیز کے بارے میں بھی سوچ سکتے ہیں بیفور چوزنگ دس فیلڈ ایز ویل. اور تیسری چیز جو میں لائٹلی ٹچ کروں گا, اس پہ ہم کسی اور دن بھی بات کریں گے, کہ اس فیلڈ سے اوبیسلی آپ ہیومینٹی کو سرو کر رہے ہوتے ہیں. دیر از اے گریٹر پرپز آف یور لائف. زندگی صرف پیسہ کمانا نہیں ہے, زندگی صرف عیاشیاں کرنے کا نام نہیں ہے. ہیومینٹی کو سرو کرنا آپ کی زندگی کا حصہ ہونا چاہیے. یو نیڈ ٹو تھنک آؤٹ سائڈ آف یور سیلف, اور یہ ایک ایسا فیلڈ ہے جس کے اندر آپ خود سے باہر نکل کر انسانیت کو ایکچولی ہیلپ کر سکتے ہیں, اور یہ آپ کو وہ موقع دے گا, مختلف جگہوں پہ دے گا, اور یو وڈ بی دا ون جو اس موقع کو پک کرے یا نہ کریں. اوکے, سو فائنلی آپ پروز اینڈ کونس کو ڈسکس کرنے کے بعد میں کنکلوژن کی طرف بڑھوں گا. وہ یہ ہے کہ آج بھی اگر آپ جو ہے ایکسلنس چیز کرنا چاہتے ہیں, آپ ایکسلنٹ پیشنٹ کیئر آپ کی زندگی کا پرپز ہے, اور لوگوں کو سرو کرنا چاہتے ہیں, تو یہ فیلڈ آج بھی آپ کے لیے ہے. دس کین گیو یو امیزنگ پے بیک. اور ایسا نہیں ہے کہ فائنینشلی آپ کو پے بیک نہیں ملے گا, ہاں ایک عرصے بعد ضرور ملے گا وہ بھی آپ کو. تو آج بھی یہ فیلڈ آپ کے لیے ہو سکتا ہے. لیکن اف یو آر دا پرسن جو صرف باہر کی رنگینیاں دیکھتا ہے, اور جو صرف سوسائٹی کی وجہ سے کہ آپ ڈاکٹر بنے, آپ وائٹ کوٹ پہنیں گے, اور آپ کے ماں باپ نے آپ کو اس فیلڈ کی طرف دھکیلا ہوا ہے, تو آئی ایم سوری, یہ فیلڈ آپ کے لیے نہیں ہے. کیونکہ اس فیلڈ میں بہت بہت زیادہ آپ کی انرجیز خرچ ہوں گی, جس کے عوض آپ کو وہ مٹیریل پے بیک امیڈیٹلی نہیں ملے گا, جس کی وجہ سے ہمارے جو بچے ہیں یا ہمارے جو ینگ گریجویٹس ہیں وہ فرسٹریشن کا شکار ہوتے ہیں. بہت زیادہ ہم نے ایسے سچویشنز بھی دیکھے جہاں پہ لوگ ڈپریشن کی طرف جاتے ہیں, اور انفارچونیٹلی ہم نے بہت ساری جانیں بھی گنوائی ہیں. تو ان دا اینڈ میں یہی کہوں گا, آپ سوچا ضرور کریں اس فیلڈ میں آنے سے پہلے. ایون جب اگر آپ آ چکے ہیں تو آپ اپنے زندگی کے ایکسپیکٹیشن کو, اس چیز کو گوج کریں کہ آپ زندگی میں چاہتے کیا ہیں. کیونکہ سب سے بڑی جو فرسٹریشن اور ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے وہ تب ہی ہوتی ہے جب آپ کی ایکسپیکٹیشن کچھ اور ہوتی ہیں, اور آپ کی ریالٹیز جب اس سے میٹ نہیں کر پاتی ہیں, تو اس کی وجہ سے آپ فرسٹریٹ ہوتے ہیں. تو آپ نے اپنی پوری کوشش کرنی ہے کہ آپ اس چیز کے بارے میں سب سے پہلے سوچیں, خود سوچیں, اپنے پیرنٹس کو انوالو کریں, اور اپنے کولیگز اور اپنے سینئرز کے ساتھ آپ بات کرنے کے بعد ایک آپ اچھا سا انفارم ڈیسیجن لیں. آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل تھی. اگر آپ کے کوئی بھی کویشچنس ہیں آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں, اور یو کین آلسو ہیو اے ڈسکشن ان دا کمنٹ سیکشن کہ اس ویڈیو کے بعد کیا آپ کا کوئی مائنڈ بنا اس طرف یا نہیں بنا. I'll see you in another video. I would really appreciate اگر آپ
اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو. تھینک یو سو مچ اینڈ بائے بائے.